बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियात लाज़मी के लिए। तो बच्चों, आज जो नया टॉपिक हम शुरू करने वाले हैं वो है नमाज़े जनाजा और उसकी अहमियत, जिसको हम पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद करेंगे उसकी मश्क। तो आइए चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और इस टॉपिक का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम आपका चैप्टर पढ़ेंगे नमाज़े जनाजा और उसकी अहमियत, जो कि है आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 21 यानी 21 पर। तो जल्दी से अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लें ताकि हम इस चैप्टर को रीड आउट करें और समझ सकें। तो बच्चों, नमाज़े जनाजा ये कैसी नमाज है और ये क्यों पढ़ी जाती है, ये कब पढ़ी जाती है। जैसे कि हम सबको पता है कि एज ए मुसलमान हमारा ये अकीदा है, हमारा ये मानना है कि सब मुसलमानों ने, सब इंसानों ने एक मुकर्ररा दिन पर, एक मुकर्ररा वक्त पर अल्लाह ताला के यहाँ पेश होना है। यानी वो दिन होगा उसकी जिंदगी का आखिरी दिन और सब ने मनो मिट्टी तले दब जाना है। तो नमाज़े जनाजा पढ़ी जाती है जब हमारी रूह परवास कर जाती है और हम अल्लाह ताला के हजूर पेश होते हैं। चलिए बच्चों, इस चैप्टर की रीडिंग स्टार्ट करते हैं और समझते भी हैं। नमाज़े जनाजा और उसकी अहमियत। एक मुसलमान का अकीदा है कि उसकी जान उसके पास अल्लाह ताला की अमानत है। एक मुकर्ररा मुद्दत के बाद उसे अल्लाह ताला के सामने पेश होना है और अपने आमाल का हिसाब देना है। अल्लाह ताला का फरमान है कि हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। यानी जितने भी जानदार चीजें समेत हमारे जानवर, परिंदे, हर चीज को खत्म होना है और उन्हें मौत का मजा चखना है। दीन इस्लाम की तालीमात में एक तालीम ये है कि हम अपने मुसलमान भाइयों के हकूक अदा करें। नमाज जनाजा भी इस तरह का एक हक है। जब कोई मुसलमान फौत हो जाता है तो उसको दुनिया से रुखसत करने के लिए इस्लाम ने एक बावकार तरीका मुकर्रर किया है, जो हमदर्दी, पाकीज़गी और इंसानियत के एहतराम का सबक देता है। मुसलमानों पर फर्ज है कि जब कोई मुसलमान फौत हो जाए तो नमाज बाजमात की सूरत में अल्लाह के हजूर मैयत की बख्शिश और मग़फ़रत के लिए खुलूसे दिल से दुआ करें। उसे शरीयत में नमाज़े जनाजा कहा जाता है। मुसलमानों का फर्ज है कि मरने वाले मुसलमान की नमाज़े जनाजा का बंदोबस्त करें। नमाज़े जनाजा की हैसियत फर्ज कफ़ाइया की है, जिसका मतलब ये है कि अगर इलाके के कुछ लोग अदा कर लें तो बाकी सब की तरफ से भी अदा हो जाता है। लेकिन अगर कोई भी इस फर्ज को अदा ना करे तो सब लोग गुनहगार होंगे। नमाज़े जनाजा अदा करने से पहले मैयत को गुस्ल देना जरूरी है। गुस्ल के बाद मैयत को एक उजला सफेद लिबास पहनाते हैं जिसे कफन कहा जाता है। अब है जी कि नमाज जनाजा का तरीका क्या है। नमाज जनाजा जमात की सूरत में अदा की जाती है। मुसलमान सफ़े बांधकर इमाम के पीछे किबला रुख खड़े हो जाते हैं। नमाज जनाजा में 4 तकबीरें कही जाती हैं, जबकि रुकू और सजदा अदा नहीं किया जाता। पहली तकबीर के बाद सना पढ़ी जाती है, दूसरी तकबीर के बाद दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाता है, तीसरी तकबीर के बाद नमाज जनाजा की दुआ पढ़ी जाती है, चौथी तकबीर के बाद सलाम फेरा जाता है और आखिर में मैयत की मग़फ़रत के लिए खलूसे दिल से दुआ मांगी जाती है। इस्लामी मुआशरे में नमाज जनाजा की अहमियत। नमाज जनाजा को इस्लामी मुआशरे में बहुत अहमियत हासिल है। ये मुसलमानों के दरमियान बाहिमी रिश्ते और अखवत को जाहिर करती है। इस नमाज से ये वाज़ह होता है कि हम सब अल्लाह के बंदे हैं और आपस में भाई भाई हैं। यानी हम सबको किसने तख्लीक किया है? हमें तख्लीक किया एक रब ने, हमारे अल्लाह ताला ने, और उसने हम तमाम मुसलमानों का रिश्ता बनाया है आपस में भाई भाई का। जिस तरह हम खुशियों के मौके पर इकट्ठे होते हैं, इसी तरह दुख दर्द में भी सब मिलकर शरीक होते हैं। नमाज जनाजा की दुआ में तमाम मुसलमानों की बख्शिश की दुआ की जाती है, जो इस हकीकत को जाहिर करती है कि मुसलमान एक जिस्म वाहिद की मानंद है। नमाज जनाजा में जब मुसलमान की नज़र मैयत पर पड़ती है तो ये उसके लिए इबरत व नसीहत का मौका होता है। उस वक़्त उसके दिल में ये ख्याल पैदा होता है
کہ ہمیں بھی ایک دن اس فانی دنیا سے رخصت ہو کر اپنے رب کے سامنے اپنے اعمال کا حساب دہ ہونا ہے۔ اعمال کے جواب دہی کا خیال اس کی سیرت و کردار میں مثبت تبدیلی لاتا ہے۔ وہ نیکیوں کی طرف راغب اور برائیوں سے کنارہ کشی اختیار کر لیتا ہے۔ اسی لیے بچوں، ہمیں چاہیے کہ ایز اے مسلمان ہم کوشش کریں کہ اپنے اسلامی، اپنے دینی اصولوں پر چلیں، جھوٹ سے، برائیوں سے، گناہوں سے فاصلہ رکھیں۔ کوشش کریں کہ اپنے ساتھ، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی بتائیں کہ ہم نے ایک دن اس دنیا سے رخصت ہو کر جانا ہے۔ اس ٹائم نہ تو ہماری کوئی معافی قبول ہوگی اور کچھ بھی قبول نہیں ہو سکے گا کہ اگر ہم چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ٹائم پہ معاف کر دے تو وہ وقت گزر چکا ہوگا، کیونکہ اس ٹائم تو ہم ایک مردہ جسم کی طرح ایک چارپائی پر لیٹے ہوں گے، جہاں ہم نہ ہنس سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ ہل سکتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ وقت سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور کوشش کریں کہ ہمارا رب ہمیں معاف کر دے۔ چلیے بچوں، ہم نے اس چیپٹر کو پڑھا۔ آئی ہوپ کہ آپ نے بھی میرے ساتھ ساتھ اس چیپٹر کی ریڈنگ کی ہوگی۔ اب چلتے ہیں ہم اگلے بورڈ کی طرف اور آپ میرے ساتھ مل کر کریں گے اس کی مشق۔ ہاں جی، تو پیارے بچوں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ہم نے ابھی چیپٹر کی ریڈنگ کی اور اب ہم کریں گے اس کی مشق۔ تو مشق میں کریں گے ہم 2 سوالات۔ سوال نمبر 1 ہوگا جی ہمارا خالی جگہ کو پر کرنا، اور ہمارا سوال نمبر 2 ہوگا درست جواب پر دائرہ لگانا۔ ہاں جی، تو پہلے ہم دیکھتے ہیں سوال نمبر 1 جو کہ ہے خالی جگہ پر کیجئے۔ نمبر 1 ہے جی کہ انسان کی جان اللہ تعالیٰ کی ڈیش ہے۔ تو ہم انسانوں کی جان کیا ہے؟ ہم انسانوں کی جان ہے اللہ تعالیٰ کی امانت۔ تو یہاں آئے گا امانت۔ پھر ہے جی نمبر 2، ہر نفس کو ڈیش کا مزہ چکھنا ہے۔ تو ہر نفس کو کس کا مزہ چکھنا ہے؟ وہ ہے جی موت کا۔ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ نمبر 3 ہے جی نماز جنازہ ڈیش کی صورت میں ادا کی جاتی ہے۔ تو نماز جنازہ کس صورت میں ادا کی جاتی ہے؟ نماز جنازہ جماعت کی صورت میں ادا کی جاتی ہے۔ اب ہے جی نمبر 4، نماز جنازہ کی دعا میں تمام ڈیش کی مغفرت کی دعا کی جاتی ہے۔ تو نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے مسلمانوں میں، تو نماز جنازہ کی دعا میں تمام مسلمانوں کی مغفرت کی دعا کی جاتی ہے۔ تو یہاں آئے گا مسلمانوں۔ پھر ہے جی نمبر 5، نماز جنازہ میں رکوع اور ڈیش ادا نہیں کیا جاتا۔ تو نماز جنازہ میں رکوع اور سجدہ ادا نہیں کیا جاتا۔ یہاں آئے گا جی سجدہ۔ پھر ہے جی نمبر 6 جو کہ ہے آج کا آخری خالی جگہ پر کرنا، نماز جنازہ مسلمانوں کے درمیان باہمی رشتے اور ڈیش کو ظاہر کرتی ہے۔ تو کس کو ظاہر کرتی ہے؟ نماز جنازہ مسلمانوں کے درمیان باہمی رشتے اور اخوت کو ظاہر کرتی ہے، یعنی بھائی چارے کو۔ اب ہے جی سوال نمبر 2، وہ ہے جی درست جواب پر دائرہ لگائیے۔ پہلے تو ہم پڑھیں گے فقرہ، پھر ہم دیکھیں گے اس کی آپشنز، اور جو تو ہوگی درست آپشن اس کے گرد ہم لگائیں گے دائرہ۔ تو اس کے لیے ہمیں چلنا پڑے گا اگلے بورڈ کی طرف۔ آئیے چلیے چلتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں سوال نمبر 2 تھا کہ درست جواب کے گرد دائرہ لگانا۔ اب پہلے تو ہم پڑھیں گے فقرہ اور پھر میں دیکھوں گی کہ بیسٹ آپشن کیا ہے۔ نمبر 1 ہے جی کہ نماز جنازہ ہے فرض لازم، فرض کفایہ یا فرض واحد۔ تو بیسٹ آپشن ہے جی کہ نماز جنازہ ہے فرض کفایہ۔ پھر ہے جی نمبر 2، نماز جنازہ میں سجدے ہوتے ہیں۔ کتنے سجدے ہوتے ہیں؟ 2، 4 یا کوئی نہیں؟ تو نماز جنازہ میں رکوع اور سجدہ نہیں ہوتا۔ پھر ہے جی نمبر 3، میت کو غسل دے کر پہنایا جاتا ہے۔ کیا احرام، شلوار قمیض یا کہ کفن؟ تو میت کو غسل دے کر پہنایا جاتا ہے کفن۔ پھر ہے جی نمبر 4، نماز جنازہ میں دعا کی جاتی ہے مغفرت کی،
رحمت کی یا صبر و تحمل کی؟ تو نماز جنازہ میں دعا کی جاتی ہے مسلمان کی جس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کی مغفرت کی۔ پھر ہے جی نمبر 5، نماز جنازہ میں تکبیریں کہی جاتی ہیں۔ تو نماز جنازہ میں کتنی تکبیریں کہی جاتی ہیں؟ 2، 4 یا 6؟ تو اس میں کہی جاتی ہیں 4 تکبیریں۔ ہاں جی، تو بچوں ہم نے پڑھا نماز جنازہ اور اس کی اہمیت۔ آپ اس چیپٹر کو دوبارہ سے پڑھیے گا، سمجھیے گا اور اس کی مشق کو بھی دوبارہ ریوائز کریے گا۔ اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔